किस्मत की देवी किन लोगों पर मेहरबान होती है, एक छोटी सी प्यारी सी कहानी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं डॉक्टर सुहेल खान और मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर हूँ। किस्मत की देवी किन लोगों पर मेहरबान होती है, एक छोटी सी प्यारी सी कहानी के साथ। एक 22 साला नौजवान जिसके वालिदैन बचपन में फौत हो जाती हैं, एक सेठ के यहाँ काम कर रहा होता है। सारा दिन उसने कामकाज करना, शाम को जो भी उसको पैसे मिलने, आके उन्हीं पैसों से अपना खाने का बंदोबस्त करना। होता कुछ इस तरह से कि एक दिन वही नौजवान शाम को सेठ के यहाँ से वापस आता है, अपने लिए खाना बनाता है, 4 रोटियां और थोड़ी सब्ज़ी बनाता है। रोटियां बनाने के बाद वो वॉशरूम में अपने हाथ धोने की गरज से जाता है, वापस आता है तो वहाँ पर 4 नहीं 3 रोटियां पड़ी होती हैं। अगले दिन फिर ऐसे ही होता है, उसकी 4 रोटियां नहीं 3 होती हैं और उसके अगले दिन फिर ऐसा ही होता है कि उसकी 4 नहीं 3 रोटियां होती हैं। तो क्या देखता है कि एक चूहा जो है वो उसकी एक रोटी उठाए बिल में दाखिल हो रहा होता है। वो अपनी रोटी को यूं पकड़ता है, चूहे को कहता है कि चोर कहीं के, तुम डेली मेरी एक रोटी को चुराते हो। तो चूहा आगे से जवाब देता है कि तुम भी तो मेरी किस्मत खाते हो। अब दोनों में कन्फ्यूजन, दोनों में लड़ाई कि अब ये रोटी उसकी है, उसकी किस्मत है या मेरी मेहनत। तो चूहा कहता है कि तुम ऐसा क्यों नहीं करते। अपनी यही वाली कन्फ्यूजन, यही वाले जो सवाल है, अल्लाह के उस वली से क्यों नहीं पूछते कि ये तेरी मेहनत है या फिर मेरी किस्मत। तो नौजवान जो होता है उसको चूहे की ये वाली बात बहुत ही पसंद आती है। अगले दिन सेठ से छुट्टी लेता है और अल्लाह के उस वली के पास जाने के लिए निकल पड़ता है। रास्ता बहुत ही लंबा होता है, चलते चलते उसको शाम होती है और क़याम की गरज से एक घर में पनाह लेता है। वहाँ की मालकन होती है, वो पूछती है कि बेटा तुम कहाँ जा रहे हो। तो नौजवान कहता है कि मैं उस अल्लाह के वली के पास जा रहा हूँ। मालकन आबदीदा होके उस नौजवान से कहती है कि बेटा तुम उस अल्लाह के वली के पास जा रहे हो, बहुत ही अच्छी बात है। एक छोटा सा सवाल, अगर अल्लाह के वली इसका जवाब दे दे तो आते हुए मुझे बता के जाना। नौजवान कहता है कि जी माँ जी ज़रूर, आप अपना सवाल मुझे बताएं, जो भी जवाब इसका मिला मैं आपको देकर ही जाऊंगा। तो मालकन कहती है कि मेरी 22 साला बेटी बचपन से लेके आज तक इसने एक शब्द तक नहीं बोला, एक लफ्ज़ तक नहीं बोला। अल्लाह के वली से पूछना कि मेरी ये वाली बेटी कब बोलेगी। अगले दिन सुबह होती है, नौजवान दोबारा से सफ़र का आगाज़ करता है, फिर चलना शुरू करता है आगे। पथरीला इलाका जो होता है, पहाड़ी इलाका जो होता है, उसका सिलसिला शुरू हो जाता है। नौजवान फिर परेशान, इतने बुलंदो बाला पहाड़, बर्फ़ से लदे हुए पहाड़, कि इन पहाड़ों को पार कैसे किया जाए। और तभी उसकी नज़र एक जादूगर के ऊपर पड़ती है। नौजवान उसके पास जाता है, कहता है कि मैं अल्लाह के उस वली के पास जा रहा हूँ, मेरी आप मदद करें, मैंने पहाड़ों के उस पार जाना है। तो जादूगर कहता है कि पहाड़ों के उस पार तुझे मैं ले जाता हूँ, बस अल्लाह के वली से मेरे एक सवाल का जवाब ज़रूर पूछ के आना। नौजवान फिर कहता है कि जी आप अपना सवाल मुझे बताएं, जो भी अल्लाह के वली ने इसका जवाब दिया मैं आपको ज़रूर बता के जाऊँगा। जादूगर कहता है कि अल्लाह के वली से पूछना कि पिछले 1000 साल से मैं यहीं बैठा चिल्ला काट रहा हूँ, मैं अमर कब हूँगा। तो जादूगर ने यूं अपनी छड़ी को घुमाया और नौजवान को पहाड़ों के उस पार। नौजवान फिर चलना शुरू करता है, अभी थोड़ी दूर जाता है तो आगे एक बहुत बड़ी नदी होती है। नौजवान की परेशानी में फिर इजाफा होता है कि अब इस वाली नदी को कैसे पार किया जाए। और तभी उसकी नज़र एक बहुत बड़े कछुए के ऊपर पड़ती है। उससे दरख्वास्त करता है कि मैंने नदी के उस पार जाना है, क्या आप मेरी मदद कर सकते हैं। कछुआ हामी भरता है, अपनी पीठ के ऊपर बैठाता है और नदी के अंदर तैरना शुरू करता है। तो कछुआ भी बहुत आबदीदा होके नौजवान से कहता है कि अल्लाह के वली के पास तुम जा रहे हो, तो एक सवाल मेरा भी है, अल्लाह के वली ने अगर जवाब दिया तो मुझे भी बताते जाना। तो नौजवान कहता है जी आप अपना सवाल बताएं, अगर अल्लाह के वली ने मुझे जवाब दिया तो मैं आपको ज़रूर बता के जाऊंगा। कछुआ कहता है कि पिछले 500 साल से मैं इसी नदी के अंदर रह रहा हूँ, अल्लाह के वली से पूछना कि क्या कभी मैं भी ड्रैगन बन पाऊंगा। नदी ख़त्म होती है, नौजवान नदी के उस पार जाता है, आगे अल्लाह के वली की मजलिस चल रही होती है। और जैसे ही मजलिस ख़त्म होती है तो अल्लाह के वली की तरफ से एक ऐलान होता है कि हर बंदा मेरे से 3 सवालों के जवाब ले सकता है। अब परेशानी इस बात की कि नौजवान के पास तो 4 सवाल थे,
ایک اس مالکن کا جس کی بیٹی بچپن سے بولی نہیں تھی، اور دوسرا اس جادوگر کا جو کہ 1000 سال سے وہاں بیٹھا چیلا کاٹ رہا تھا، اس کے بعد اس کچھوے کا۔ جب اس نے ان تینوں لوگوں کے سوالوں کو دیکھا تو اس کو اپنا سوال بہت چھوٹا لگا۔ سوچا یہی کہ اب ان لوگوں کے جو 3 سوال ہیں اس کے جواب لے لیے جائیں، میرا کیا ہے، میں تو دوبارہ سے پھر محنت کروں گا، سرکل چل رہا ہے، اللہ تعالیٰ رحمت کرے گا۔ تو اس نے ایسا کیا کہ ان تینوں کے سوال اللہ کے ولی کے سامنے رکھے۔ تو اللہ کے ولی نے کہا کہ کچھوے سے کہنا کہ جس دن تم نے اپنا کوچ اتارا تم ڈریگن بن جاؤ گے، اور جادوگر سے کہنا کہ جس دن تم نے اپنی چھڑی کو چھوڑ دیا، پھینک دیا، تم امر ہو جاؤ گے۔ اور اماں جی سے کہنا کہ جس دن تمہاری بیٹی کی شادی ہوگی تمہاری بیٹی بولنا شروع کر دے گی۔ تو بہت ہی خوشی خوشی وہ تینوں سوالوں کے جواب لے کے واپس آ رہا تھا، تو سب سے پہلے اس کو کچھوا ملا۔ کچھوے نے نوجوان سے پوچھا کہ میرے سوال کا جواب ملا؟ تو نوجوان نے کہا کہ اللہ کے ولی نے کہا ہے کہ جس دن تم اپنے کوچ کو اتارو گے تم اسی دن ڈریگن بن جاؤ گے۔ کچھوے نے اپنے کوچ کو یوں اتارا، نیچے سے اتنے زیادہ ہیرے اور موتی۔ کچھوے نے کہا کہ میں تو اب ڈریگن بن گیا ہوں، یہ ہیرے اور موتی میرے کس کام کے، یہ تم ہی لے لو۔ نوجوان نے اس کو اپنی پوٹڑی میں ڈالا، اپنے کندھے پہ رکھا، ندی کی اس پار آیا، آگے وہی جادوگر نے پوچھا کہ میرے سوال کا جواب ملا؟ تو نوجوان نے کہا کہ اللہ کے ولی نے کہا ہے کہ جس دن تم اپنی چھڑی کو چھوڑ دو گے اسی دن تم امر ہو جاؤ گے۔ تو جادوگر نے بھی اپنی چھڑی کو یوں پھینکا اور نوجوان سے کہا کہ یہ لو میرے کس کام کی۔ اور اس کے بعد اسی مالکن کے پاس جس کی 22 سالہ بیٹی گونگی تھی، یہاں اس نے قیام کیا تھا، رات گزاری تھی، اس کو بھی اللہ کے ولی کا جواب دیا کہ جس دن تم نے اپنی بیٹی کی شادی کر دی تمہاری بیٹی اسی دن بولنا شروع کر دے گی۔ تو مالکن نے کہا کہ نیکی اور پوچھ نیک کام میں دیر کیوں، اسی ٹائم مولوی کو بلوایا، نکاح کر دیا۔ تو جیسے ہی اس کی بیٹی کا نکاح ہوا تو فوراً سے بولی کہ تم تو وہی نہیں ہو جو پہلے بھی ہمارے گھر میں آئے تھے، یعنی کہ اس نے بھی بولنا شروع کر دیا۔ تو اب یہ وہی نوجوان جو سارا دن ایک سیٹھ کے پاس کام کرتا تھا، تھوڑے پیسے ملتے تھے، اسی سے اس کا گزر بسر چلتا تھا۔ اب اس کے پاس دولت بھی، یعنی کہ وہ جو کچھوے نے اس کو ہیرے اور موتی دیے ہوئے تھے، طاقت بھی، یعنی کہ وہ جو جادوگر نے اس کو اتنی طاقت والی چھڑی دی ہوئی تھی، اور اس سے بھی بڑھ کر کے اتنی پیاری اللہ تعالیٰ نے اس کو دلہن دی، یعنی کہ اتنی خوبصورت اور اتنی نیک سیرت اس کو دلہن دی جو کہ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا۔ اور یہ سب کچھ کیوں ہوا، کیسے ہوا؟ تو چونکہ جب وہ اللہ کے ولی کے سامنے کھڑا تھا تو اس کو اپنی مشکل بہت ہی چھوٹی ننھی سی لگی بنسبت باقی لوگوں کے، اپنی خوشی کو قربان کیا باقی لوگوں کی پرابلمز کے اوپر، اور اللہ تعالیٰ نے اسی وجہ سے اس کو ان سب چیزوں سے نوازا۔ اور اسی لیے کہتے ہیں کہ قسمت کی دیوی ہر اس بندے کے اوپر مہربان ہوتی ہے جو دوسرے لوگوں کے اوپر مہربان ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔